अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। तो जो है ना ये अच्छा वीडियो जो है ना कुछ दिन पहले की है, जब हमने जो है ना हलवा बनाया था। तो मेरा भाई आया हुआ था, तो हमने ना फिर सोचा कि हलवा बनाते हैं। तो इसके लिए हमने तकरीबन 1 किलो से कम थी, 3 पाव के करीब जो है ना सूजी थी, तो उसको मैंने भिगो दिया था। तो हम जो है ना छत पे आ गए थे, और छत पे जो है ना हमने ईंटों का जो है ना एक चूल्हा बना लिया। तो वहाँ पे हम ऊपर जो है ना लकड़ियाँ हमने जलाई थी, और यहाँ पे हम आग जला रहे हैं। तो आपको पता है कि आग जलाना ना बहुत मुश्किल काम होता है, आग लगाना तो खैर कुछ लोग तो बहुत अच्छी लगा लेते हैं। तो खैर ये तो मजाक था। तो खैर मेरे हस्बैंड जो है ना, मेरे हस्बैंड और मेरा भाई जो है ना आग जला रहे थे। तो उसके बाद जो है ना फिर हमने गुड़ डाल दिया इसमें कढ़ाई में। तो गुड़ भी तकरीबन उतना ही था। तो अच्छा, हम ये हलवा जो है ना गुड़ गुड़ से बना रहे हैं। वैसे मुझे चीनी वाला अच्छा लगता है, लेकिन बस मेरे भाई को था कि नहीं गुड़ वाला बनाएंगे, तो मैंने कहा चलो ठीक है। तो बस यहाँ पे आग जो है ना हमने अच्छी तरह लगा ली थी, क्योंकि लकड़ियाँ जो थी ना वो खुश्क थी, तो इसलिए ना आग जल्दी लग गई थी। तो खैर यहाँ पे फिर हम गुड़ जो है ना उसका शीरा जब बन गया था ना, तो भी मेरा भाई बता भी रहा था कि हम साइकिल में ना इसको पच कहते हैं तो खैर जब शीरा तैयार हो गया था, तो फिर उसके बाद जो है ना हमने इसमें सूजी डाल दी थी, और घी भी डाल दिया था, इलायचियाँ डाल दी थी, और फिर इसको जो है ना अच्छी तरह भून लिया था। तो अच्छा, ये हमारे जो गांव की है ना, गांव का हलवा जो है ना ये वाला बहुत मशहूर होता है। चीनी का भी बनता है और गुड़ से भी बनता है। तो इतना ये मज़े का होता है ना। जब मैं शादी पे गई थी तो मैंने आपको जो है ना बताया था कि कैसे वो बड़े बड़े कढ़ाई होते हैं जिनमें वो डाल के बनाते हैं। तो हम तो खैर छोटी सी कढ़ाई में बना रहे थे। तो ये इतना मज़े का होता है, इसमें ना मेहनत बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन ये बनता इतना मज़े का है ना। हाँ, ये बनता बहुत ज़्यादा मज़े का है। वैसे मुझे जो है ना चीनी वाला पसंद है ज़्यादा, लेकिन गुड़ वाला भी बहुत मज़े का होता है। तो बस यहाँ पे हम बारी बारी जो है ना मतलब इसको इस तरह पका रहे थे। इसको जो है ना इस तरह बहुत ज़्यादा जो है ना पकाना पड़ता है, और बहुत ज़्यादा ज़ोर भी लगता है इसमें। थोड़ी सी भी सूजी हो ना तो ज़ोर बहुत ज़्यादा लगता है। तो घी हमें जो है ना कम लग रहा था, तो फिर मेरे हस्बैंड ने घी और डाल दिया था। तो रात का जो है ना टाइम था, और इतना मज़ा आ रहा था ना यहाँ पे, मतलब कि आग के ऊपर बैठ के ना, मतलब आग के सामने। तो सर्दी थी और बहुत मज़ा आ रहा था आग सेकने का भी। तो हमने क्या किया कि हमने कहा कि चलो चाय भी जो है ना वो इधर ही बना लेते हैं, क्योंकि आग इतनी अच्छी जो है ना वो जलना स्टार्ट हो गई थी ना। तो फिर हमने ऊपर चाय भी बना ली, और हलवा हमारा रेडी हो गया था। बहुत ज़्यादा मज़े का बना था। खैर उसके बाद ये तो फिर अब का है, क्योंकि अभी आपको पता है कि मेरी तबीयत जो है ना ख़राब है, खांसी ज़ुकाम गला बुखार, और काफ़ी ज़्यादा तबीयत ख़राब है। तो आज मेरे हस्बैंड जो है ना वो नाश्ता बनाने लग गए। तो मैं किचन में आई ना, तो हमज़ा को जब मैंने भेजा तो उन्होंने जो है ना चाय भी बनाई और पराठे बनाए। और मेरे हस्बैंड इतने मज़े का पराठा बनाते हैं ना, बहुत मज़े का पराठा बनाते हैं। तो जैसा पराठा मैं बनाती हूँ ना तो वो भी ठीक होता है लेकिन जो है ना मेरे हस्बैंड का पराठा जो है ना वो मतलब इतना मज़े का होता है ना, कि वो एक पराठा जो है ना हम 2-3 बंदे भी खा लेते हैं। वो इतना ज़्यादा अंदर घी लगाते हैं, काफ़ी ज़्यादा जो है ना वो घी लगाते हैं, और बड़ा मज़े का उनका बड़ा सा पराठा होता है। तो खैर उन्होंने यहाँ पे पराठे बनाए, फिर जो है ना चाय भी बनाई। तो जो है ना हमने फिर क्या किया कि मेरा दिल किया कि फिर साग इनको जो है ना मैं तड़का लगा के दे देती, क्योंकि मैंने पराठा जो है ना वो नहीं खाया था ज़्यादा, क्योंकि मेरा गला ख़राब है। तो फिर मेरे हस्बैंड ने क्या किया कि एयर फ्रायर में ना मेरे लिए फ़िश भी रख दी थी कि मैं फ़िश खा लूँ तो खैर ये देखें साग, और ऊपर मैंने मक्खन डाल दिया, और पराठे बन गए। और हादी भी जाग रहा था, फिर उसने भी नाश्ता किया। तो अच्छा ये है कि जब हस्बैंड मेरे किचन में आते हैं ना, कुछ काम वगैरह करते हैं, वो खाना भी इतना मज़े का, सालन बहुत मज़े का बनाते हैं। तो पहले उनकी तबीयत ठीक नहीं थी ना, तो वो मतलब टांग की वजह से भी, और फिर उनकी बाद में जो मसला हुआ इस वजह से फिर वो ना अब किचन में नहीं आ सकते थे। मतलब पहले तो चल नहीं पाते थे, लेकिन अब शुक्र है अल्लाह का, कि अल्लाह का बहुत बहुत शुक्र है कि अब माशाल्लाह वो चलते हैं ठीक, मतलब कि तकरीबन ठीक चलते हैं, और किचन में भी आ जाते हैं, चाय बना लेते हैं जब उनका दिल होता है, अगर मेरी तबीयत ठीक ना हो तो। और अभी देखिए उन्होंने मेरे लिए नाश्ता भी बनाया था। तो खैर इतना सा भी जो है ना हेल्प मिल जाए ना,
اور تھوڑا سا سکون کرنے کا ٹائم مل جائے تو پھر یہ بھی ایک مطلب کہ اچھی بات ہوتی ہے. ہسبینڈ جو ہے نا تھوڑی سی بھی ہیلپ کر دینا تو کافی جو ہے نا آرام مل جاتا ہے. تو خیر اس کے بعد جو ہے نا چولہا تو انہوں نے کافی گندا کیا تھا، ہر جگہ انہوں نے گھی لگا دیا تھا. تو خیر کافی ریسٹ کے بعد پھر مجھے وہ اتنا کام نہیں لگا. پھر میں نے چولہا وغیرہ سارا صاف کیا، برتن وغیرہ دھوئے. تو ابھی میں چھت پہ آ گئی تھی، ہم نہ بھی پیپر کی تیاری کر رہی تھی، وہ بھی اوپر آ گئی تھی اپنا ناشتہ لے کے. تو میں نے کہا چلو اوپر دھوپ میں بیٹھ کے نا تو میں لہسن ادرک جو ہے نا وہ چھیل لیتی ہوں. تو کیونکہ میری طبیعت ذرا بھی ٹھیک ہوتی ہے نا پھر مجھ سے بیٹھا نہیں جاتا، کوئی نہ کوئی کام میں نے کرنا ہوتا ہے. مجھے ہادی بھی اور ہمنا بھی اور سب کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ریسٹ کر لو، نہ کرو ابھی کام. لیکن اب بچوں کو کیا پتہ کہ کام جو ہے نا کام کے بغیر تو مطلب کہ ہمارا گزارا ہی نہیں ہے، کیونکہ وہ تو بچے ہیں، وہ تو کہہ دیتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ ہم لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ اگر ہم کام نہیں کریں گے تو کچھ بھی نہیں ہونا. تو پھر میں نے جو ہے نا اوپر بیٹھے بیٹھے لہسن ادرک جو ہے وہ چھیل لیا تھا. اور ہم نہ تو اوپر سو گئی تھی، میرا بھی دل کر رہا تھا کہ میں دھوپ میں سو جاؤں، لیکن ہم کے بھی پیپرز ہو رہے ہیں نا تو وہ بھی جلدی آ جاتا ہے. پھر میں نے اس کو ناشتہ دینا تھا تو پھر میں تو نیچے آ گئی تھی. اور یہ دوپہر کے بھی بعد کا ٹائم ہے تو میں نے کہا چلو شلجم بنا لیتی ہوں. تو میرے پاس تھوڑا سا نا بیف رکھا ہوا تھا فریزر میں، تو اس کا جو ہے نا میں نے کوکر لگا دیا تھا گوشت میں سارے مسالے ڈال کے. اور ابھی میں نے چائے بنائی تھی. اور جو ہے نا حمزہ کہہ رہا تھا کہ مجھے جو ہے نا نوڈلز بنا دو، تو پھر میں نے اس کو جو ہے نا نوڈلز بنا کے دے دیے تھے. لیکن اس نے جو ہے نا بہت کم کھائے اور جو ہے نا مطلب کہ ہمنا کو دے دیے. ابھی اس کا ٹیوشن کا ٹائم ہو گیا تھا تو بس اس کو تھا کہ میں جلدی سے چلا جاؤں. تو خیر کوکر میں نے کھولا اور مسالہ گوشت کا جو ہے نا میں نے اچھی طرح بھون لیا. اور اس کے بعد جو ہے نا میں نے شلجم جو ہے نا وہ بوائل کر لیے تھے تو وہ بھی میں نے پھر اس میں ڈال دیے. تو بہت مزے کا جو ہے نا شلجم گوشت وہ سالن جو ہے نا بن گیا تھا. تو اس کے بعد جو ہے نا پھر یہ کپڑے اوپر ڈالے ہوئے تھے تو میں نے کہا چلو میں یہ اتار کے لے آتی ہوں. ابھی شام کا ٹائم بس ہو رہا تھا تو میں جو ہے نا یہ سارے کپڑے اتارنے آ گئی تھی. اور کپڑے میرے ختم ہی نہیں ہو رہے کیونکہ سردیوں کے کپڑے نکالے ہوئے ہیں نا، تو ماشاء اللہ سے سردیوں کے کپڑے بہت زیادہ ہوتے ہیں. اپر ساکس اور اتنا کچھ ہوتا ہے نا، میرے ہسبینڈ کا بھی اور ہادی کا بھی، ہمنا کا، حمزہ کا، اور میرے تو بہت کم ہوتے ہیں. ان کے زیادہ ہوتے ہیں اور میرے بہت کم کپڑے ہوتے ہیں. تو خیر تو پھر میں نے یہ آج کل میں روز ہی مطلب دھو رہی ہوتی، میری طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے نا، میں تھوڑے بہت دھو لیتی ہوں کہ پھر روٹین کے کپڑے جو ہے نا پھر وہ آسانی ہوتی ہے دھونے میں. اور اس طرح کے جب ہم سردیوں وغیرہ کے کپڑے نکالتے ہیں نا تو ایک دم سے جو ہے نا پھر دھونے پڑ جاتے ہیں، کیونکہ ہمارے گھر میں نا کوئی بھی نہیں پہنتا رکھے ہوئے کپڑے نا، چاہے میں دھو کے بھی رکھوں تو پھر ان کو نا خارش ہوتی ہے. میں شروع سے ہی دھوتی ہوں، اب ان کو عادت بھی نہیں ہے مطلب کہ اس طرح نکال کے نا کپڑے پہننے کی، کہ جب تک جو ہے نا میں ان کو واش نہ کر لوں. تو خیر جو ہے نا شام ہو رہی تھی اور میں یہاں پہ باجرہ ڈالتی ہوں نا چڑیوں کے لیے. تو یہاں پہ جو ہے نا سارے پرندے وغیرہ آتے ہیں تو پھر کھاتے ہیں. اور صبح ٹائم تو اتنی یہاں پہ رونق ہوتی ہے، اتنے زیادہ پرندے آئے ہوتے ہیں نا، مطلب کہ کافی زیادہ اس پہ جو برتن میں نے رکھا ہوا ہے نا اس کے ارد گرد، تو اتنے زیادہ آئے ہوتے ہیں نا تو مجھے بڑا اچھا لگتا ہے. پھر مجھے خوشی بھی ہوتی ہے کہ میں رکھتی ہوں تو پھر پرندے جو ہے نا وہ کھا لیتے ہیں، تو مجھے بہت زیادہ جو ہے نا پھر خوشی ہوتی ہے. تو یہاں پہ میں اب روٹیاں بنا رہی تھی، میرے ہسبینڈ آ گئے تھے تو ان کو جو ہے نا میں نے دیسی گھی لگا دیا تھا، کیونکہ میرے ہسبینڈ کو جو ہے نا دیسی گھی بہت پسند ہے. مطلب کہ وہ جب سبزی وغیرہ ہوتی ہے نا سالن تو جو ہے نا وہ بہت شوق سے کھاتے ہیں، ان کو بہت اچھا لگتا ہے گھی روٹی پہ لگا کے نا. تو یہاں پہ میں نے سادہ روٹی بھی بنائی تھی کیونکہ ہم نا جو ہے نا وہ بالکل گھی نہیں لگاتی. کبھی کبھی جو ہے نا میرے ہسبینڈ اس کو لگا کے دے دیتے ہیں نا زبردستی کہ کھا لو، تو پھر کبھی کھا لیتی ہے. تو یہاں پہ میں چائے پی رہی تھی اور تھوڑا سا ریسٹ کر رہی تھی. تو ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دیجیے گا، اور جو نیو ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں. اللہ حافظ.